पंजाब हुकूमत ने आबादी पर कंट्रोल करने वाला महकमा बहबूद आबादी ख़त्म कर दिया। अब आबादी में इजाफे की ज़िम्मेदारी हुकूमत पर नहीं होगी, अवाम इसका खुद खमियाजा भुगतेंगे। मैं हूं अनवर हुसैन सुमरा, आप सुमरा स्टॉक देख रहे हैं। पंजाब में आबादी पर कंट्रोल करने के लिए बहबूद आबादी एक महकमा काम कर रहा था, जिसको मार्च 2025 में पहले तो महकमा सेहत में ज़म कर दिया गया, लेकिन अब पंजाब हुकूमत ने एक स्टेप फॉरवर्ड चली गई है। वो ये किया कि 24 जून को ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 16 की इस महकमे की 10,898 असामियाँ ख़त्म कर दी। इसके अलावा महकमा ख़जाना पंजाब ने 6,629 असामियाँ जो हैं SNGAD में पैदा की, और बाकी जो ग्रेड 1 से ग्रेड 19 तक के जो एहलकार या अफसरान हैं, जिनमें 188 अफसरान हैं, उनको सरप्लस पूल में डाल दिया। यानी अमली तौर पर अब महकमा बहबूद आबादी बंद कर दिया गया, जबकि दीगर सूबे सिंध हो, KPK हो या बलूचिस्तान हो या आज़ाद कश्मीर हो, वहाँ पर बहबूद आबादी का महकमा अभी भी काम कर रहा है। पंजाब हुकूमत ज़राए का ये कहना है कि अब महकमा सेहत पंजाब जो है वो बहबूद आबादी का काम भी वो करेगा, आबादी पर कंट्रोल करने का काम भी वो करेगा। पहले क्या महकमा सेहत पंजाब बीमार और लागर लोगों को सेहत की सहूलियात फराहम करता है, कर चुका है कि आबादी पर कंट्रोल तो सेहतमंद लोगों को की आइडेंटिफाई करके, जोड़ों को आइडेंटिफाई करके उनको मोटिवेट किया जाता है कि जनाब आप आबादी जो है अपने वसाइल के मुताबिक रखें। और इसमें बहबूद आबादी का जो महकमा एक तो कंट्रासेप्टिव मेडिसिन फराहम करता है, दूसरा सर्जरी वगैरह मेल फीमेल की करता है, फिर उनको इंजेक्शंस वगैरह भी लगाए जाते हैं, गोलियां दी जाती हैं, और दूसरा मटेरियल फराहम किया जाता है ताकि बच्चों में वक्फा रहे और बच्चे जो हैं अपनी माली जो उनकी इस्तात है उसके मुताबिक अपनी फैमिली का साइज़ रखें। और इस महकमे की कोशिशों और काविशों की वजह से कंट्रासेप्टिव जो मेडिसिन इस्तेमाल का रेशो पंजाब में काफ़ी बढ़ गया था, जिसकी वजह से आबादी पर भी अच्छा खासा कंट्रोल करने में मदद हो रही थी। लेकिन पंजाब हुकूमत जो है उसने फ़ैसला किया कि आबादी पर कंट्रोल अब हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये आवाम या शादीशुदा जो जोड़े हैं वो अपनी ज़िम्मेदारी खुद फील करें और इसको पूरी करें। और ये राइट साइजिंग का बहाना लगा के इस महकमे को ख़त्म कर दिया गया, जबकि इसी राइट साइजिंग के दौर में, कफ़ायत शहरी के दौर में 3-4 नए महकमे बनाए गए हैं। एक अहम सियासी शख्सियत को पहले एडवाइज़र बनाया गया, अब उसके लिए एक नया महकमा पंजाब हुकूमत में बना दिया और उसको जो है GR1 में एक बड़ा सा दफ्तर दे दिया है, काफ़ी सारे मुलाजमीन दे दिए हैं और वो अपना अलहदा से सेक्रेटेरिएट चलाते हैं। तो लेकिन इसको महकमे को जो अफादियत दे रहा था, क्योंकि इसके नीचे बहबूद आबादी मरकज़ थे, ये आम बीमारियों के नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार के हवाले से भी अगर कोई इनके पास जाता था तो उनको भी ये अपनी मेडिसिन फराहम करते थे, चेकअप वगैरह कर लेते थे, ट्रेंड लोग थे। लेकिन इन ट्रेंड लोग को अब SNGAD में भिजवा दिया गया, और SNGAD में ये क्या काम करेंगे, इनको इधर उधर खपाया जाएगा। बजट वही रखा है, यानी इनके पे अखराजात जो आने हैं वो तो देने ही देने हैं क्योंकि ये रेगुलर मुलाजमीन है। लेकिन इस तरह का फ़ैसला क्यों किया जा रहा है? हालांकि ये आम देखा जाए ये जो बहबूद आबादी का महकमा था, ये डेंगू की जो एक्सरसाइज होती थी उसमें भी इसकी HR को इस्तेमाल किया जाता था। कोरोना में पोलियो के जो एक्सरसाइज पंजाब हुकूमत करती थी, कैंपेन लॉन्च करती थी, बहबूद आबादी के वसाइल को इस्तेमाल किया जाता था, डाटा इकट्ठा किया जाता था। फिर दूसरी बात ये है कि ये शादीशुदा नौजवान जोड़ों को मोटिवेट करते थे कि आप अपनी ख़ानदान का साइज़ अपने वसाइल के मुताबिक रखें, बच्चों में वक्फा रखें, उससे माँ और बच्चे की सेहत भी अच्छी रहती है और ख़ानदान में जो मसाइल हैं, मुआशी मसाइल हैं या मुआशरती मसाइल हैं, उन पर काबू पाने में भी मदद मिलती है। लेकिन ये हुकूमत की पता नहीं कौन सी पॉलिसी है, ये जो महाकलाकार ब्यूरोक्रेट्स हैं ये किस तरह की पॉलिसीज़ बना रहे हैं। मरियम नवाज़ शरीफ साहबा को शायद ये मीर मुंशी या उसकी टीम जो है वो हक़ाइक़ से आगाह ही नहीं करती, और उनको ये कन्विंस किया गया कि इस महकमे की कोई ज़रूरत नहीं है। हालांकि महकमा सेहत जो है ये बीमार लोगों को केटर फार करता है, और बहबूद आबादी का जो महकमा था ये तंदुरुस्त लोगों को केटर करता था, उनको बताता था कि आपने अपनी आबादी पर किस तरह कंट्रोल करना।
اور سب سے بڑا ہماری معیشت کا مسئلہ ہی آبادی بم ہے کہ یہ جو آبادی بم ہے اس سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ خوراک کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اس کے بعد ملازمت کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، رہائش کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور صحت کی سہولیات فراہم کرنا ہو، تعلیم کی سہولیات فراہم کرنا ہو، صفائی ستھرائی کی، پینے کا صاف پانی، جتنا آبادی کا سائز بڑھتا جائے گا وہ سہولیات کم ہوتی جائیں گی، ان کی کوالٹی کمپرومائز ہوتی جائے گی، اور بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو وہ سہولیات فراہم ہی نہیں ہو پائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ 1,20,00,000 بچہ پنجاب میں اسکولوں سے باہر ہے، وہ غربت کی وجہ سے اسکول نہیں جا پا رہا ہے کیونکہ آبادی پر کنٹرول نہیں کیا جا رہا ہے، اور انٹرنیشنلی بھی اس پر دیکھا جا رہا ہے کہ آبادی کو اپنے وسائل کے مطابق رکھیں۔ لیکن ہمارے ہاں جو ہے بابا نرالہ ہے، پنجاب کی جو بیوروکریسی ہے، انہوں نے شاید سیاسی اشرافیہ کو یہ کہا کہ یہ اس محکمے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں چند کروڑ روپے جو ہیں ان کی بچت ہونی ہے، لیکن جب یہ آبادی بم جو اب باہر آنا ہے 2 4 5 سال بعد تو پھر پتہ چلنا ہے حکومت کو کہ یہ بہت غلط فیصلہ تھا۔ تو اس حوالے سے اب محکمہ صحت کے لوگ اگرچہ وہ ڈاکٹر ہیں، پیرامیڈک سٹاف ہیں، لیکن بہبود آبادی کے محکمے کی جو ایچ آر تھی یہ کوالیفائڈ تھی، ٹرینڈ تھی کہ کس طرح لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، کس طرح بچوں میں وقفے کے حوالے سے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، کنٹراسیپٹیو میڈیسن ان کو کس طرح فراہم کرنی ہے، سرجریز کس طرح کرنی ہے، اس کے علاوہ باقی مٹیریل جو ہے وہ کس طرح فراہم کرنا ہے، اس کی ڈسٹریبیوشن کیسے کرنی ہے، اور آبادی پر کنٹرول کو چیک کیسے رکھنا ہے، اس کو کس طرح کیلکولیٹ کرنا ہے۔ کیونکہ اگر پنجاب میں تو پہلے آبادی بڑھنے کی جو ریشو ہے وہ 2.55 ہے، اگر اسی طریقے سے آبادی بڑھتی رہی تو آئندہ 30 سال میں آبادی ڈبل ہو جائے گی، اور 60% آبادی کا جو حصہ ہے وہ 30 سال سے کم عمر لوگ ہیں جو بے روزگار پائے جاتے ہیں، اور بے روزگار ہونے کی وجہ سے وہ چھوٹے چھوٹے جرائم میں ملوث ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کھانا پینا تو ہے، رہنا بھی ہے اس معاشرے میں، اس معاشرے کی تمام جو آسائشیں ہیں ان کو بھی استعمال کرنا ہے، چاہے نچلے لیول پر استعمال کریں یا بڑے لیول پر استعمال کریں۔ اس طرح یہ آبادی میں اضافہ وسائل پر بھی بھاری بوجھ ہے، اکنامک گروتھ کو یہ ڈائریکٹ جو ہے متاثر کرتا ہے، اس کو منفی کر دیتا ہے، اس کے مثبت اثرات کو منفی کر دیتا ہے۔ لیکن حکومت پنجاب کی جو پالیسی ساز لوگ ہیں، جس میں سیاسی اشرافیہ بھی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی ہیں، ان کی کابینہ ہے، اس کے علاوہ بیوروکریٹس ہیں، انہوں نے پتہ نہیں کس چیز پہ کیلکولیشن کی کہ بہبود آبادی کا محکمہ سرے سے ہی ختم کر دیا۔ اب ان کے لوگوں کو تنخواہ بھی دینی ہے لیکن سرپلس پول میں رکھ کے تنخواہ دینی ہے، یعنی وہ حکومتی وسائل بھی انجوائے کریں گے اور آبادی پر کنٹرول کرنے کا کوئی فرائض بھی سر انجام نہیں دیں گے۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو چاہیے کہ اپنے فیصلہ جو انہوں نے کیا ہے اس پر ریویو کریں، کیونکہ آبادی کا سب سے بڑا مسئلہ ہمارے صوبے کو بھی ہے، اب ہمارے ملک کو بھی ہے۔ اس حوالے سے پالیسی ساز کو بھی چاہیے کہ اس آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو میکانزم ہے اس پر عمل کیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔